अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। और आज की जो वीडियो है वो है डॉक्टर इसरार अहमद की, और ये वीडियो है हसद, जलन, जेलसी के ऊपर। और आपको भी पता है कि जेलसी, हसद का क्या कॉन्सिक्वेंस होते हैं और नज़र लगने के। तो यही आज की वीडियो में हम देखेंगे और जानेंगे कि क्या होता है इससे, और कुरान शरीफ में कहाँ कहाँ इसका जिक्र किया हुआ है। और वीडियो बहुत अच्छी है तो पूरी ज़रूर देखना। और साथ ही में अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। काफ़ी ज़्यादा अच्छी वीडियो है, बहुत छोटी सी वीडियो है तो ज़रूर देखना पूरी पूरी। हासिदिन इज़ा हसद, और हसद करने वाले के हसद से, जबकि वो हसद करे। अब हसद के साथ ही नोट कर लीजिए, अगरचे यहां तो मज़कूर नहीं है, ये नजर का लग जाना। ऐन अल ऐन हक़्क़ुन, बाज़ रिवायात में आया, हुज़ूर ने फरमाया इसके अंदर असर है। इंसान किसी हासिदाना निगाह के साथ किसी पर निगाह डालता है, इसमें एक जहर है, ये निगाहें मसमूम हैं, इसमें जहर है मौजूद, सम्मी असरात हैं और उसके असरात में तो पड़ते हैं। और ये जैसा कि मैं अर्ज कर रहा था कि जदीद दौर में जादू के लिए भी मसलन हुजूर के बालों की जरूरत पड़ी, और ये जेनेटिक्स के हवाले से और जीन्स के हवाले से बात आज समझ में आ जाएगी। इसलिए कि जिन अरवाह खबीसा के जरिए से आपको काम लेना है, वो जादू तो वहां पड़ा हुआ है उस कुएं के अंदर। वो जो भी तासुरात है उन्हें तलाश करना है, उन असरात को उस शख्स मुअय्यन को, जिस शख्स मुअय्यन पर जादू करना मकसूद है, और उसके वजूद का कोई जुज, जिसके कि वही जीन्स होंगे कि जो उनके अपने वजूद के हैं, उनके हवाले से गोया कि ये एक रास्ता है, ये उसकी आइडेंटिफिकेशन का एक जरिया है। इसी एतबार से ये हसद या ये निगाह का लग जाना, मैं समझता हूं कि आज की फिजिक्स अगर थोड़ी सी भी आप पढ़ें तो रेडिएशंस, निगाह पार हो जाती है इंसान के। ऐसी भी तो रेज है ना, एक्सरेज क्या है, आपके वजूद में से गुजर जाती है। ये अल्ट्रा वायलेट, इंफ्रा रेड रेज, ये तमाम की तमाम एक्स रेज, ये क्या है, वजूद को चीर कर गुजरती है। तभी तो उस फिल्म के ऊपर असर पड़ता है जो फिल्म के पीछे लगी हुई, और आप सामने खड़े हुए हैं, आपकी हड्डियां अलग नजर आ रही हैं और गोश्त जो है वो अलग नजर आ रहा है। ये तमाम चीजें आज समझ में आती हैं। और वो फोटॉन्स जिनका मैंने अभी अर्ज किया, 1 मिलियन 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 5 दफा कहिए, 30 सिफरें लगाइए एक पर, तो 1 मिलीमीटर का उतनावां हिस्सा जो है वो एक फोटोन है। ये तो वजूद के अंदर सरायत करके कहीं से कहीं निकल जाने वाली चीजें। इन रेडिएशंस के हवाले से एटॉमिक एक्सप्लोजन जो है उसकी रेडिएशन है, जो आपको मालूम है कि जो जरा जरा से हादसे हो रहे हैं, चेरनोबिल में हुआ है, कहीं हो गया था भोपाल में, और उसकी फिर रेडिएशंस के क्या क्या असरात हुए, वो शय नजर तो नहीं आती, गैर मरई चीजें। आज की दुनिया में जब आप ईएसपी को मान रहे हैं, एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन, ना आपके कानों के जरिए से आपको परसेप्शन हासिल हुई है, ना आंखों के जरिए से, आपके सेंस ऑर्गन्स इन्वॉल्व ही नहीं है, बट यू आर हैविंग परसेप्शन, एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन। इसी तरीके से टेलीपैथी हो रही है। एक बात आप अपने दिल के अंदर, अपने ज़हन के अंदर जमाते हैं, मुर्तकिज करते हैं, और जिस शख्स के साथ आप चाहते हैं राब्ता, उस तक उस बात को मुंतकिल कर देते हैं। ये सब कुछ क्या है? तो अमिन शर्र हासिदिन के साथ अब आखिरी बात अर्ज कर रहा हूं, इज़ा हसद क्यों ऐड किया है, इस पर बहसें हुई हैं। एक तो मैं समझता हूं कि इसमें रदीफ और काफिये, या जिसको फवासिल कहते हैं, उसकी भी रियायत है। मिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद, और उक़द के साथ उसको जोड़ा गया है। व मिन शर्र नफ़्फ़ासात फिल उक़द व मिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद। लेकिन महज रदीफ या काफिया या फवासिल की रियायत से कुरान में कुछ नहीं है। वो उसका एक फैक्टर, उसका एक आमिल हो सकता है, लेकिन महज उसकी बिना पर नहीं माना जाएगा। तो इसमें यकीनन कोई और हिकमत है, और वो हिकमत तकसीम की गई है। हमारे मुफस्सरीन ने तो उसको यूं बयान किया है कि एक हसद वो है कि जो दिल में पैदा तो है, आदमी के अंदर है, लेकिन ये कि वो उसको, यानी उसको बाकायदा कोई एक हिम्मत के साथ और अपने एक अज़्म के साथ, इरादे के साथ बरूए कार नहीं ला रहा, तो उस हसद के असरात नहीं होंगे, उससे पनाह मांगने की जरूरत नहीं है। मैं इसको इस अंदाज में तो मेरा ज़हन से कबूल नहीं करता, इसलिए कि हसद अगर पोटेंशियली है अंदर तो उसके असरात होंगे, वो रेडिएशन तो होगी, चाहे उसका इरादा हो चाहे ना हो। वो कैफियत जो है वो उसके सांस से, उसकी आंख से, उसके वजूद से, वो अंदर अगर जहर घुल गया है
تو اس کے وجود سے نکلنے والی ساری شعاعیں جو ہیں ان کے اندر وہ اثر موجود ہوگا، وہ مسموم ہوں گی، زہر ان میں ملا ہوا ہوگا، اس کے اثرات ہوں گے۔ البتہ یہ کہ اس کے دو درجے ہم قائم کر سکتے ہیں، اور وہ یہ کہ ایک ہے غیر شعوری حسد، ابھی آپ کو اندازہ نہیں، اندر ہی اندر کھچڑی پک رہی ہے، وہ اور بات ہے۔ لیکن جب یہ اس درجے کو پہنچ جائے کہ شعور کی سطح پر آ جائے، آپ کسی کی برائی چاہنے لگیں بالفعل، آپ چاہیں کہ اس کے اندر اگر یہ فضیلت کی بات ہے تو یہ سلب ہو جائے، اس کو پاس اگر یہ نعمت ہے تو یہ نعمت اس سے چھن جائے، مجھے مل جائے، یہی ہے اصل میں جس کو غبطہ اور حسد کا فرق کہا جاتا ہے۔ اور ایک جگہ پر حضور نے ایک حدیث میں لفظ حسد استعمال کیا ہے، لیکن مراد اس سے غبطہ ہے۔ لا حسد الا فی اثنین، کوئی حسد نہیں کیا جانا چاہیے سوائے دو اشخاص سے، ایک وہ جسے اللہ نے علم دیا ہے اور وہ علم پھیلا رہا ہے تو اس سے بھی اگر حسد پیدا ہو جائے تو کوئی بری بات نہیں، کوئی اچھی بات ہی ہے، اور ایک یہ کہ کسی کو اگر دولت دی ہے اور وہ دولت پھیلا رہا ہے اور عام کر رہا ہے، لوگوں کو اس کے خلق کے لیے خرچ کر رہا ہے تو اس سے بھی حسد۔ لیکن یہاں حسد غبطہ کے معنی میں، غبطہ یہ ہے کہ کسی میں کوئی خیر آپ کو نظر آئے تو آپ اللہ سے دعا کریں پروردگار مجھے بھی یہ خیر عطا کر دے، یہ غبطہ ہے۔ اور حسد یہ ہے کہ اس سے یہ شے چھن جائے، یہ ہے در حقیقت کہ جو بری شے ہے کہ کسی نعمت کا کسی دوسرے شخص سے سلب ہو جانا، اس کی خواہش جب پیدا ہو جائے اور جب یہ شعوری سطح پر آ جائے، یعنی ایک ہے اس کا ایک وہ جو جس سے کہ ابھی اتنی اس کی انٹینسٹی نہیں ہے کہ اس سے وہ ریڈیشن ہو، اس کی انٹینسٹی اس وقت ہوگی جب کہ وہ شعور کی سطح پر آ گئی اور انسان جو ہے جل رہا ہے حسد کی آگ میں اور چاہتا ہے کہ یہ نعمت اس سے سلب ہو جائے، یہ فضیلت جو ہے اس سے چھن جائے، تو یہ شے وہ ہے یقیناً کہ اس کے اثرات، اس کو میں اس وقت جدید فزکس کی اصطلاح میں ریڈیشن کے ذریعے سے اس میں لفظ واضح کر رہا ہوں، اس کے اثرات ممتد ہوتے ہیں، اور اس کے شر سے بھی پناہ مانگنے کی یہاں ہمیں تلقین کی گئی۔ تلقین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی اور آپ کی وساطت سے ہم سب کو ہو رہی ہے۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے کتنے اچھے سے ایکسپلین کیا گیا ہے، اور نظر جو ہوتی ہے وہ ایکچولی میں لگتی ہے، یہ میں میرے پرسنل ایکسپیرینس سے آپ لوگوں کو بتا سکتی ہوں کہ ایکچولی میں جو ہے وہ نظر لگتی ہے۔ ایسا ہمارے اس میں بولا جاتا ہے کہ ایک پتھر کو بھی نظر لگ سکتی ہے، تو انسان کیا چیز ہے۔ تو وہی ہے کچھ۔ اور دیکھیے ایک ایگزامپل دینا چاہوں گی کہ اگر ہم جیسے کہ آج کل سوشل میڈیا کا بہت زیادہ زمانہ ہے، تو ہم کوئی بھی چیز جیسے ہم ویڈیو کے تھرو اگر سمجھو کوئی ایک دم لگزریس لائف، ہماری لائف سٹائل بتاتے ہیں، تو دیکھنے والے جو ہے وہ پتہ نہیں نا ہم کو کون سے بیک گراؤنڈ سے ہے، مڈل کلاس بھی ہے، لوور مڈل کلاس بھی ہے، اپر کلاس بھی ہے، سارے کلاس کے لوگ آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں۔ تو جب ہم یہ ساری چیزیں بتاتے ہیں کہ یہ ہے ہمارے پاس، وہ ہے، اتنی لگزریس چیزیں ہیں، بیگ، شوز، یہ وہ، تو جب کسی کے پاس نہیں ہوتا ہے نا تو اس کے دل میں وہ ایک چاہ پیدا ہوتی ہے کہ ان کے پاس اتنا کچھ ہے اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں، تو اس ایک چیز سے جو ہے نا وہ حسد یا پھر جلن وہ پیدا ہوتی ہے دل کے اندر۔ تو یہ ہوتا ہے ہر انسان کے اندر، ویسا ہوتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کے پاس ہے، بہت زیادہ ہے، اور آپ ڈونیٹ کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، آپ ڈونیٹ کرو، لیکن اس کے ویڈیوز بنانا، اس کو ویڈیوز بنا کے سامنے والے کو بتانا، جتانا کہ آپ ہم سے نیچے ہے، ہم آپ کو دے رہے ہیں، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں آپ کچھ اچھا کام کر رہے۔ اگر آپ دے رہے ہو نا کسی کو یا کسی کی مدد کر رہے ہو، آپ اگر دائیں ہاتھ سے دیتے ہو تو بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں لگنا چاہیے، یا آپ جب اس کو دیتے ہو وہ صرف آپ کے اور اس کے بیچ کی بات ہونی چاہیے، کوئی تھرڈ پرسن کو پتہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرا تو یہی ماننا ہے کہ اگر آپ ڈونیٹ کرتے ہو کسی کو تو ایک دم سیکریٹلی کرنا، کہ آپ کو دوسروں کو بتانے کی ضرورت نہیں، یہ تو ہم صرف ہمارے آخرت کے لیے کر رہے ہیں، ہم دنیا کو بتانے کے لیے تو نہیں کر رہے کہ ہم ان کو دے رہے۔ تو بس میرا یہی اوپینین ہے۔ آپ کا کیا اوپینین ہے اس کے اوپر مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو جو ہے وہ اور اچھی ویڈیوز دیکھنے ملے۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے۔